अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सऊदी अरब में कयामत की एक बहुत बड़ी निशानी पूरी होने जा रही है। वही निशानी जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि कयामत के करीब लोग ऊंची ऊंची इमारतें बनाने में एक दूसरे से मुकाबला करेंगे। आज वो वक्त आन पहुंचा है जब इंसान आसमान को छूने के ख्वाब को हकीकत में बदलने पर तुला हुआ है। सऊदी अरब के दिल रियाद शहर के करीब दुनिया की सबसे बुलंद इमारत तामीर होने जा रही है। एक ऐसी इमारत जो सिर्फ चंद सौ मीटर नहीं बल्कि पूरे 2000 मीटर यानी 2 किलोमीटर ऊंची होगी, यानी बुर्ज खलीफा से भी दुगना बड़ी। इसे बरतानवी माहिर तामीरात नॉर्मन फोस्टर डिजाइन कर रहे हैं और इनका कहना है कि ये इमारत फिजिक्स के असूलों को चैलेंज करेगी, यानी कुदरती कवानीन से हटकर कुछ ऐसा होगा जो पहले कभी ना हुआ हो। ये सब सुनकर यकीनन आपको शायद हैरत हो रही होगी, लेकिन याद रखिए कि दीन इस्लाम हमें पहले ही खबरदार कर चुका है कि जब इंसान अल्लाह की कुदरत को चैलेंज करना शुरू कर दे, जब वो खुद को खालिक समझने लगे और जब जमीन पर फख्र व गरूर के मोहल्लात तामीर करे तो समझ लो कि कयामत करीब है। माहिरीन का कहना है कि इमारत की बुलंदी जितनी ज्यादा होगी इसके मसाइल भी इतने ही बड़े होंगे। सबसे पहले मसला होगा हवा का दबाव। इतनी ऊंचाई पर हवा की रफ्तार और दबाव आम सतह से बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। अगर इमारत का डिजाइन मामूली सा भी कमजोर हुआ तो पूरी इमारत किसी तूफान में ऐसे गिर सकती है जैसे एक पतंग टूट कर नीचे आ गिरती है। फिर आता है वजन का मसला। एक 2 किलोमीटर बुलंद इमारत का वजन हजारों टन होगा, जिसे संभालने के लिए जमीन के गहरे फाउंडेशंस दरकार होंगे। इतनी गहराई तक खुदाई करना और बुनियाद को मुस्तहकम बनाना इंसानी तारीख का सबसे बड़ा इंजीनियरिंग चैलेंज होगा। दोस्तों, इसके अलावा एक और अहम मसला है लिफ्ट्स का। इतनी बड़ी इमारत में हजारों लोग मौजूद होंगे, इनका ऊपर नीचे आना जाना एक बहुत बड़ा मसला होगा। आम लिफ्ट्स इस काम के लिए नाकाफी होंगी। इसके लिए डबल डेक लिफ्ट्स या केबल कार सिस्टम जैसी जदीद टेक्नोलॉजीज मुतारिफ करवाने की बात की जा रही है। लेकिन सवाल यह है कि आखिर इंसान इतनी बड़ी इमारत क्यों बनाना चाहता है? क्या वाकई ये सिर्फ रिकॉर्ड बनाने के लिए है या फिर इसके पीछे कुछ और राज छुपे हैं? बाज माहिरीन का मानना है कि ये इमारत सिर्फ बिल्डिंग नहीं बल्कि एक टावर ऑफ पावर होगी। जैसे जैसे जमीन की फिजा आलूदा होती जाएगी, पानी आलूदा और खुराक कम हो जाएगी, वैसे वैसे इन टावर्स को नए शहर के तौर पर मुतारिफ करवाया जाएगा। ये बुलंदो बाला इमारतें आम इंसान के लिए नहीं बल्कि सिर्फ गिने चुने लोगों के लिए होंगी, जिनमें बड़े सरमायादार, हुकूमती शख्सियात, आलमी एजेंसीज के नुमाइंदे और टेक्नोलॉजी कंपनियां शामिल होंगी। इन इमारतों के अंदर मखसूस जोन्स होंगे। एक जोन सिर्फ रिहाइश के लिए, एक पूरा फ्लोर खालिस टेक्नोलॉजी की रिसर्च के लिए, एक जगह सिर्फ मसनूई जहानत यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर काम करने वालों के लिए मुख्तस होगी। और कुछ हिस्से ऐसे होंगे जहां आम इंसान को जाने की इजाजत नहीं होगी, क्योंकि वहां रियासती खुफिया मंसूबे, डिजिटल सर्विलेंस और स्मार्ट कंट्रोल टेक्नोलॉजी पर काम हो रहा होगा। प्यारे दोस्तों, कहा जा रहा है कि इस टावर में खुद कार रोबोट्स हर जगह मौजूद होंगे, जो ना सिर्फ सिक्योरिटी संभालेंगे बल्कि रोजमर्रा के छोटे बड़े काम भी करेंगे। यहाँ इंसानों को जिस्मानी मुशक्कत की कोई जरूरत नहीं होगी, क्योंकि हर चीज डिजिटल, खुद कार और सिस्टमाइज्ड होगी। हत्ता कि यहाँ के मकीनों के जिस्म में चिप लगा दी जाएगी जो इनकी सेहत, आमदोरफ्त, खरीदारी और सोशल एक्टिविटीज को मॉनिटर करेगी। यानी एक मुकम्मल डिजिटल गुलामी जो दिखने में तरक्की है लेकिन दर हकीकत इंसानियत की आखिरी जंजीर है। दोस्तों, ये इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है कि इन इमारतों में मौसम को कंट्रोल करने वाली टेक्नोलॉजी भी नस्ब की जाएगी, जिससे हर फ्लोर पर अलग माहौल बनाया जा सकेगा। अगर आपको गर्मी पसंद नहीं तो आपको एक ऐसे फ्लोर पर रखा जाएगा जहां दर्जा हरारत हमेशा ठंडा हो। अगर आपको बारिश पसंद है तो वो माहौल भी मसनूई तौर पर तैयार किया जाएगा, यानी हर ख्वाहिश के मुताबिक जिंदगी, लेकिन सिर्फ उन लोगों के लिए जिनके पास ताकत, दौलत या इख्तियार होगा। और जो आम लोग होंगे वो इन टावर से दूर जमीन पर आलूदगी में, बीमारियों में और गुर्बत में जिंदगी गुजारेंगे। इन इमारतों का असल मकसद जमीन पर मौजूद आम इंसान को मखसूस तबके से अलग करना है। कुछ तजिया निगार तो ये भी कहते हैं कि ये टावर्स दरअसल मुस्तकबिल के नौ आबादियाती निजाम की जदीद शक्ल होंगे, जहां एक तबका जमीन पर राज करेगा और दूसरा सिर्फ जिंदा रहने के लिए तरसेगा। कुछ माहिरीन का ख्याल है कि इन इमारतों को मुस्तकबिल में इंसानी क्लोनिंग, जीनियाती तहकीक और आर्टिफिशियल वार्म टेक्नोलॉजी जैसे मंसूबों के लिए भी इस्तेमाल किया जाएगा। यहाँ वो इंसान तैयार किए जाएंगे जो मखसूस जहन, ताकत या सोच के हामिल होंगे। ये इमारतें सिर्फ रहने की जगह नहीं होंगी बल्कि नई इंसानियत बनाने की तजुर्बा गाहें बन जाएंगी।
اس لیے بعض علماء اور مفکرین کا کہنا ہے کہ یہ عمارت صرف تغیراتی ترقی نہیں ہے بلکہ قیامت کی واضح نشانی ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب انسان زمین کو چھوڑ کر آسمان پر حکومت کرنے کے خواب دیکھ رہا ہے، لیکن بھول گیا ہے کہ آسمان کا اختیار صرف رب ذوالجلال کے پاس ہے، اور جو اس کی خدائی میں دخل دے گا اس کا انجام تباہی کے سوا کچھ نہیں ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک لوگ اونچی اونچی عمارتیں بنانے میں ایک دوسرے سے مقابلہ نہ کریں۔ آج ہم اس حدیث کو اپنی آنکھوں سے پورا ہوتا دیکھ رہے ہیں۔ ایک وقت تھا جب مکہ اور مدینہ جیسے شہر سادگی، خاکساری اور روحانیت کی علامت ہوتے تھے، لیکن اب وہی زمین جو کبھی سجدوں کی گواہ تھی، وہاں اب آسمان کو چھونے والی عمارتیں بن رہی ہیں۔ سعودی عرب کی حکومت ویژن 2030 کے تحت اس پروجیکٹ کو فیوچر سٹی بنانے جا رہی ہے۔ اس شہر میں خود کار ٹرانسپورٹ، مصنوعی ذہانت، روبوٹس اور بایو کلائمیٹک عمارتیں ہوں گی۔ لیکن جب انسان ترقی کے نام پر رب کو بھول جائے تو وہی ترقی اس کے زوال کا سبب بن جاتی ہے۔ یہ صرف ایک عمارت نہیں بلکہ ایک علامت ہے اس انسان کی جو رب سے مقابلے پر اتر آیا ہے، وہ انسان جو زمین پر فخر، غرور اور تکبر کے ساتھ چل رہا ہے، لیکن اسے نہیں معلوم کہ ایک دن سب کچھ مٹی میں مل جانا ہے۔ پیارے دوستو، اس کے علاوہ محمد بن سلمان صرف بلند و بالا عمارتیں ہی نہیں بلکہ پورے کے پورے لگژری ریزورٹس تیار کروا رہے ہیں، جن کا مقصد سعودی عرب کو جدید، پرکشش اور بین الاقوامی سیاحت کا مرکز بنانا ہے۔ یہ ریزورٹس ریڈ سی، نیوم سٹی اور العلا جیسے علاقوں میں بنائے جا رہے ہیں جہاں دنیا کی جدید ترین سہولیات مہیا کی جا رہی ہیں۔ ان ریزورٹس میں مصنوعی ساحل، جدید ہوٹلز، شیشے کے کمروں والے ولاز، پرائیویٹ ایئرپورٹس، انڈر واٹر ہوٹل سسٹمز اور مکمل سمارٹ سٹیز کے تصورات پر کام ہو رہا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ ان منصوبوں کا مقصد نہ صرف دنیا کے امیر طبقے کو سعودی عرب کی طرف متوجہ کرنا ہے بلکہ خود سعودی عرب کو پرانے مذہبی تشخص سے نکال کر ایک نئے، ماڈرن اور لبرل چہرے کے طور پر دنیا کے سامنے پیش کرنا ہے۔ ان منصوبوں پر اربوں ڈالرز خرچ کیے جا رہے ہیں اور محمد بن سلمان اسے ویژن 2030 کا مرکزی حصہ قرار دیتے ہیں، لیکن ناقدین کا ماننا ہے کہ یہ سب کچھ اصل میں اسلامی شناخت کو پس پش ڈال کر مغرب کی نکالی کرنے کی ایک بڑی کوشش ہے، جو بظاہر ترقی ہے لیکن روحانیت سے خالی اور خطرناک مستقبل کی جانب ایک قدم ہے۔ ناظرین، یہ دنیا جتنی بھی ترقی کر لے، جتنی بھی عمارتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں، لیکن قیامت کی نشانیاں ایک ایک کر کے پوری ہو رہی ہیں۔ ہم نے فرات کا پانی سرخ ہوتے دیکھا، ہم نے اسرائیل کے خوابوں کو حقیقت میں بدلتے دیکھا، ہم نے انسان کو روبوٹ میں چینج ہوتے دیکھا، اور اب ہم انسان کو رب کے برابر پہنچنے کی کوشش کرتے دیکھ رہے ہیں۔ وقت ہے کہ ہم جاگ جائیں، ہم سمجھ جائیں کہ یہ دنیا فانی ہے، قیامت کا وقت قریب ہے اور تمام نشانیاں ہمارے سامنے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا، آس پاس کے لوگوں کا، اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔